अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड भी मौसम फकर मैं खुशामदीद ले जनाब इंकशाफ हुआ है, बहुत ही जबरदस्त किस्म का इंकशाफ हो रहा है आजकल तो जनाब। मन लगता है हर एक बंदा उठ के आर्मी चीफ ने मिलन टुर पाया। हाल ही के दिनों में इस बात का इंकशाफ हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हाल ही में मुस्ताफी होने वाले 2 सीनियर जज साहिबान की आर्मी चीफ से मुलाकात हुई है। बहुत ही खतरनाक किस्म का जनाब इंकशाफ आ गया है सामने। ना सिर्फ ये इंकशाफ आया है सामने, बल्कि इस बात का भी इंकशाफ हुआ है कि जनाब ये एक पूरी की पूरी सीरीज है मुलाकातों की जो माजी के अंदर होती चली जा रही है और जनाब इसका सिलसिला आके रुकता है ये जो मुस्ताफी होने वाले 2 जज साहिबान है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के उन तक। और उसके बाद जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का एक फैसला इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के लिए बहुत ही बड़ा इम्तहान बन गया है। और इसके बारे में भी ये इतलात आ रही है कि मुशर्रफ केस के अंदर मुशर्रफ की सजाए मौत को बहाल रखने के हवाले से मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस जनाब काजी फायज ईसा साहब का फैसला इस वक्त मुख्तदर हलकों को पसंद नहीं आ रहा, उन्होंने नक तले नहीं आ रहा पायन। और उनकी तरफ से ये बात कही जा रही है कि ये जो फैसला दिया गया है जस्टिस काजी फायज ईसा साहब की अदालत से परवेज मुशर्रफ की सजाए मौत को बहाल रखने का, इस फैसले पर उनको शदीद तरीन तहफ़्फ़ुज़ात है, शदीद तरीन रिजर्वेशंस है और इसको किसी भी सूरत दरगुजर नहीं किया जाएगा। मौका महल आने पर इसका जवाब दिया जाएगा और भरपूर जवाब दिया जाएगा। तो ये सूरत हाल जनाब बहुत ही ज्यादा जो है वो संगीन है। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा, किस किस जज ने मुलाकात की, किस से मुलाकात की, क्यों मुलाकात की, किसने इस मुलाकात का इंकशाफ किया और माजी में कौन कौन किस किस से किस किस वजह के साथ मिलता रहा। जजिस की ये पूरी कहानी आज आपकी खिदमत में पेश करूंगा, लेकिन उससे पहले बात करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है जनाब, जो कि इंतखाबी माहौल बन चुका है। और इस इंतखाबी माहौल के अंदर अगर हम शुरू होने वाली इंतखाबी मुहिम का जिक्र न करें तो ये बहुत बड़ी ज्यादती होगी। जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, मरियम नवाज साहिबा के जलसे का वक्त तो हो चुका है जो उन्होंने जाकर उकाड़ा में करना है। और ये पहला जलसा है मुस्लिम लीग नून का ऑफिशियली अपनी इंतखाबी मुहिम की लॉन्च का। और इसके लिए इस वक्त मरियम नवाज साहिबा जीटी रोड के जरिए जनाब जा रही हैं उकाड़ा की तरफ। और जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उस वक्त तक मरियम नवाज का जो काफिला है वो फूल नगर तक पहुंच गया है और फूल नगर में उनका फूलों के साथ स्वागत किया जा रहा है। अलबत्ता यह बात जरूर है कि उकाड़ा के अंदर उन जलसे के इंतजामात बड़े वसी पैमाने पर किए गए हैं और पूरे शहर को सजाया गया है, बैनर्स लगाए गए हैं, मरियम नवाज के बड़े बड़े होर्डिंग्स लगाए गए हैं। और बज़ाहिर इस तरीके से लग रहा है जैसे जो मुस्लिम लीग नून उकाड़ा की तंजीम है वो अपने जमात के इब्तदाई जलसे की इफ्तिताई जलसे को एक लैंडमार्क जलसे के तौर पर इस्टेब्लिश करना चाहती है। अगर आप गौर करें तो ये जलसा जो है बहुत ही ज्यादा अहमियत का हामिल है। क्यों? ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है क्योंकि मुस्लिम लीग नवाज के जो सरबराह हैं जनाब नवाज शरीफ साहब, वो जब से लंदन से आए हैं, लंदन से आने के बाद उन्होंने मीनारे पाकिस्तान पर एक जलसा किया और उसके बाद उन्होंने जनाब रख लिया है चुपशा का रोजा। और वो रोजा अभी तक इफ्तार नहीं हुआ। ये जरूर है कि उनकी हल्की फुल्की सी मौसीकी की जो खबरें हैं वो सामने आती रही। मॉडल टाउन के अंदर किसी मौके पर उन्होंने खिताब कर दिया, उसका कोई 1-1.5 मिनट का क्लिप बनाया मुस्लिम लीग नून ने और उसको सोशल मीडिया पर डाल दिया। इसके अलावा नवाज शरीफ साहब की तरफ से जो हैवी हैमरिंग है वो अपने पॉलिटिकल बयानिए की तश्कील के लिए वो किसी जगह पर होती हुई नजर नहीं आ रही थी। नवाज शरीफ साहब आए, नवाज शरीफ साहब आने के बाद मरी चले गए, मरी के बाद जनाब आए और उसके बाद जाती उमरा में मुकीम हो गए और फिर जाती उमरा से मॉडल टाउन के दरमियान ही वो शटलिंग करते रहे। इस दौरान उनका किसी के साथ कोई इतना तफसीली इंटरैक्शन नहीं हुआ। अब चूंकि इंतखाबी मुहिम का आगाज है और इंतखाबी मुहिम का आगाज भी जनूबी पंजाब से किया जा रहा है, तो ये एक इंपॉर्टेंट मैसेज है। और ये इस बात का मेरा ख्याल है कि शायद ये जवाब है जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से वाबस्ता लोग दे रहे थे कि जनाब मुस्लिम लीग नून जो है वो शहरी इलाकों में मकबूल है जबकि दही इलाकों में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ मकबूल है। और दूसरा जवाब मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को देना मकसूद है कि जनाब आप जनूबी पंजाब के जो अपना वोट बैंक या अपना गढ़ तस्वुर करके इंतखाबी मुहिम चलाना चाह रहे हैं, तो यहां पर हमारी भी एग्जिस्टेंस मौजूद है और आप हमें किसी भी तौर पर कहते हैं ना हौला नहीं ले सकते।
इसके साथ साथ ये जो इंतखाबी मुहिम है ये 3 मुख्तलिफ जो है जो लीडरान हैं 3 मुख्तलिफ सिमतों के अंदर चलाएंगे। शहबाज शरीफ साहब अलग से इंतखाबी कैंपेन चलाएंगे, मरियम नवाज ओवरऑल जो इलेक्शन कैंपेन है उसकी हेड भी हैं और पूरी की पूरी इलेक्शन स्ट्रेटजी मरियम नवाज जो है वो ड्राइव करेंगी। मरियम नवाज के अलग से इंतखाबी मुहिम चलाएंगी और पूरे के पूरे पंजाब के अंदर मरियम नवाज इंतखाबी जलसे करेंगी। नवाज शरीफ साहब इंतखाबी मुहिम में शिरकत करेंगे, लेकिन जिसे हम कह सकते हैं कि वो सिर्फ डिविजनल हेडक्वार्टर्स के ऊपर होने वाले जलसों से खिताब करेंगे और इसके साथ साथ वो सिंध और खैबर पख्तूनख्वा में भी जलसों से जाकर खिताब करेंगे। अलबत्ता उनके जलसों की जो क्वांटिटी है वो मरियम नवाज के जलसों से कम है। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है? इंपॉर्टेंट चीज ये है कि नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज का लबो लहजा क्या होता है। जिस वक्त ये वीडियो आपकी खिदमत में पेश होगी उस वक्त तक मरियम नवाज का मेरा यह ख्याल है कि शायद जलसे का आगाज हो चुका हो और ये जो पेस है मरियम नवाज की तकरीर की वो इस बात का तयन करेगा कि मुस्लिम लीग नून अपनी इंतखाबी मुहिम में कौन सा लबो लहजा इख्तियार करेगी। पाकिस्तान की जो साबिक मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट है उसके खिलाफ लबो लहजा इख्तियार करेगी, साकिब निसार लेड जुडिशरी के ऊपर सख्त लबो लहजा इख्तियार करेगी, इमरान खान के ऊपर सख्त लबो लहजा इख्तियार करेगी, क्योंकि इस वक्त ये जो तीनों महाज हैं इस पर मुस्लिम लीग नून ने हैवी बम्बार्डमेंट करके फतह ऑलरेडी हासिल कर लिया। यानी इंतखाबी मैदान में उतरने से पहले ये जो उनके तीनों मुखालिफ थे ये अपनी सियासी मौत मर चुके हैं। अब इनके ऊपर अटैक करना मेरा यह ख्याल है कि शायद मुस्लिम लीग नून की कमजोरी ही होगी, इसके अलावा नहीं। अब मेरा यह मानना है कि मुस्लिम लीग नून को अग्रेसिवली अपने इंतखाबी बयानिए पर फोकस करना होगा और इंतखाबी बयानिए की तश्कील के अमल का आगाज आज उकाड़ा से होगा। 15 जनवरी को नवाज शरीफ साहब खिताब करेंगे और 15 जनवरी को मुस्लिम लीग नून जाकर अपना जो है वो लॉन्च करने जा रही है मंशूर, और मंशूर के बाद 17 जनवरी को नवाज शरीफ करेंगे खिताब अपने पहले जलसे से। इसका मतलब यह है कि मरियम नवाज आज उकाड़ा के जलसे में बुनियाद रखेंगी और उस बुनियाद के ऊपर मुस्लिम लीग नून की इंतखाबी मुहिम की इमारत की तश्कील होगी और यह इमारत आगे बढ़ेगी। मुस्लिम लीग नून का माजी में बयानिया क्या था, उनका मौक़िफ़ क्या था, आज का उनका बयानिया क्या है, आज का उनका मौक़िफ़ क्या है, क्या वो अपने असूली मौक़िफ़ पर कायम रहेंगे, पीछे हटेंगे, दस्तबरदार हो जाएंगे, दस्तबरदार हो चुके हैं, बहुत बड़े सवालात हैं और मेरा ये ख्याल है कि इनका जवाब मिलना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरी जानिब जिस तरह मैंने आपसे आगाज़ में गुफ्तगू करते हुए कहा था कि इस वक्त की सिचुएशन ज़रा थोड़ी सी मुख्तलिफ है और मौजूदा हालात के अंदर हमें इस बात के इशारे मिल रहे हैं बहुत ही ज़्यादा कि जो है माजी में पाकिस्तान की जुडिशरी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुकम्मल लाइफ जोन के अंदर रही है। अभी ये जो फैसला आया जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब पर मुश्तमिल अदालत का 3 रुकनी बेंच का, जिसमें यह बात कही गई कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इंतखाबात को कंडक्ट कराने में ही नाकाम रही, कोई एक सबूत इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से अदालत के रूबरू पेश नहीं कर सके, लिहाजा उनके इंतखाब को कालादम करार दिया जाता है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जो उनसे इंतखाबी निशान वापस लिया जाता है उस फैसले को बरकरार रखा जाता है। तो इसके ऊपर भी बहुत ही ज्यादा चहमगोइयां हो रही हैं। इसी दौरान इसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए इंकशाफ हुआ है एक्सप्रेस ट्रिब्यून के बहुत ही ज्यादा सीनियर रिपोर्टर हैं, बहुत ज्यादा क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, जनाब हसनात मलिक साहब। हसनात मलिक साहब ने समा टीवी पर तलत हुसैन साहब के शो में गुफ्तगू करते हुए इंकशाफ किया और उनका यह कहना था कि जिस वक़्त ये जो हैं मुस्ताफ़ी 2 जज साहिबान यानी इजाजुल एहसन साहब और जनाब मज़ार अली अकबर नकवी साहब ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सिटिंग जज थे, हाजिर सर्विस जज थे, उस वक़्त ये दोनों हजरात इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुसलसल राब्ते में भी थे और ये तमाम तर हदायत हासिल करते थे उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट से, यानी वो इस्टेब्लिशमेंट जो इमरान खान के दौर में मौजूद थी, जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद साहब। हसनात मलिक साहब ने इंकशाफ किया कि अप्रैल में जब
عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد والا معاملہ چل رہا تھا، تحریک عدم اعتماد پیش ہو رہی تھی، عمران خان صاحب تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ سے گھبرا رہے تھے، اسی وقت یہ جو دونوں جج صاحبان ہیں یعنی جناب اعجاز الاحسن صاحب اور مزار علی اکبر نقوی، یہ بنفس نفیس خود گئے GHQ، وہاں پر جا کر اس وقت کے آرمی چیف جناب قمر جاوید باجوہ صاحب سے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں دست بدستہ جناب ان سے گزارش کی کہ جناب عمران خان کو نہ جانے دیں، عمران خان کو اقتدار میں رہنا چاہیے، عمران خان کو اقتدار سے نہ نکالیں، عمران خان کو اگر آپ نے اقتدار سے نکالا تو پھر یہ صورتحال آپ سے زبالی نہیں جائے گی۔ وہی بیانیہ جو عمران خان کا تھا یہ جا کر اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے رکھا، لیکن اس وقت جنرل باجوہ مجبور ہو چکے تھے کیونکہ ادارے کی طرف سے یہ فیصلہ کر لیا گیا تھا کہ جناب اس بندے کو اب ہم مزید برداشت نہیں کر سکتے، لہٰذا یہ دونوں جج صاحبان کو خالی ہاتھ واپس آنا پڑا تھا اور یہ اپنے کیس کو اسٹیبلش نہیں کر سکے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ اور انکشافات آئے ہیں سامنے۔ ججز کی کہانیوں کے عنوان سے جناب سہیل وڑائی صاحب نے ایک کالم تحریر کیا ہے جس میں یہ تمام سچویشن کو انہوں نے اس کی وضاحت کی ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں آغاز ہی کہ ان ججوں کی کہانیاں بھی عجیب ہیں۔ میلارڈ شیخ عظمت سعید سے رانا ثناء اللہ نے خفیہ اور ذاتی ملاقات کی تو وہ فرمانے لگے دباؤ بہت ہے، نواز شریف سے کہیں کہ وزارت عظمیٰ سے استعفیٰ دے کر عدالت میں پیش ہوں۔ انہی دنوں ایک پراپرٹی ٹائکون کے ذریعے ISI کے سربراہ جنرل ظہیر الاسلام نے پیغام بھیجا کہ وہ مستعفی ہو جائیں۔ نواز شریف کہاں باز آنے والے تھے؟ GHQ گئے تو وہاں بھری میٹنگ میں جنرل رحیل شریف کو کہا کہ کیا ایک ماتحت افسر چیف ایگزیکٹو کو مستعفی ہونے کا پیغام بھیج سکتا ہے؟ اور نواز شریف کے اس سوال کے اوپر چراغوں میں روشنی نہیں رہی تھی۔ اسی زمانے کا ذکر ہے، نواز شریف کو انٹیلیجنس ایجنسی نے اطلاع دی کہ ججوں کا ایک گروپ آپ کے خلاف سرگرم عمل ہے اور وہ بہر صورت آپ کو سزا دلوانا چاہتے ہیں۔ یہ بھی بتلایا گیا کہ ججوں کے اس گروپ نے اپنے ہم خیال جرنیلوں سے بھی رابطہ کر لیا ہے اور انہیں کہا ہے کہ آئے روز ہماری بے عزتی ہو رہی ہے، نواز شریف کو اس سے روکیں۔ لیکن نواز شریف صاحب کو پتہ ہی ہے، پھر نواز شریف جو تیز ہو جاتا ہے پھر نواز شریف کو کہاں سے روکا جاتا ہے۔ ایک طاقتور ایجنسی نے ججوں کو اطلاع دی کہ اس وقت کے وفاقی وزیر برائے قانون زاہد حامد کے لیپ ٹاپ سے اس قانون کا مسودہ برآمد ہوا ہے جس کے نتیجے میں ججز کو جو ہے نا ان کے اختیارات کو کم کیا جائے گا اور عدلیہ کے اندر اصلاحات کی جائیں گی۔ اور اس کے بعد جنرل باجوہ نے ایک ملاقات میں شاہد خاقان عباسی جو اس وقت کے وزیر اعظم تھے کو یہ کہا کہ جناب یہ مقتدرہ کی ریڈ لائنز ہیں، اگر ججز اور عدلیہ کے خلاف قانون سازی کی گئی تو فوج فوراً ملک کا نظام سنبھال لے گی۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ اس وقت کے اسٹیبلشمنٹ چیف جن کے ساتھ جج صاحبان جا کر ملاقاتیں کرتے رہے۔ اسی طرح یہ جو ہے یہ جو جناب اعجاز الاحسن صاحب ہیں ان کے حوالے سے بھی ایک انکشاف ہے اور وہ بہت ہی زیادہ جو ہے نا خطرناک قسم کا انکشاف ہے۔ اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہیں اعجاز الاحسن صاحب کہ اعجاز الاحسن صاحب کے سگے بھائی اتفاق فاؤنڈری میں اعلیٰ عہدے پر ملازم تھے۔ حسین نواز اتفاق گروپ کے سربراہ بنے تو انہوں نے ملازمت سے نکال دیا۔ شریف خاندان کا خیال ہے کہ جسٹس اعجاز الاحسن کے دل میں اس وقت سے گرا پڑی ہوئی ہے۔ یہی وہ میلارڈ تھے جو جج ارشد ملک کو بلا کر کہتے تھے کہ نواز شریف کو زیادہ سے زیادہ سزا دو۔ جج ارشد ملک کی اس حوالے سے ویڈیو ریکارڈنگ شریف خاندان کے پاس موجود ہیں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے جناب کہ پاکستان کے اندر نا یہ جو بات اس وقت کی جاتی ہے کہ جناب اسٹیبلشمنٹ کے جو ہے ججز ان کے اعلی کار بن گئے، سیاستدان ان کے اعلی کار بن گئے، جرنلسٹ ان کے اعلی کار بن گئے، وہ کون سا ٹائم تھا پاکستان میں بیوروکریسی اور جوڈیشری کس وقت تک اسٹیبلشمنٹ کی اعلی کار نہیں تھی؟ یہ ہمیشہ سے ہی اعلی کار تھے، اعلی کار ہیں، اعلی کار ہی رہیں گے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ پرسیپشن کا فرق پڑ جاتا ہے، کبھی کوئی آ جاتا ہے سامنے، کبھی کوئی آ جاتا ہے، کوئی ننگا چٹا ہو کے سامنے آ جاتا ہے، کوئی کھل ڈل کے اسٹیبلشمنٹ کی گیم کو آگے لے کے جاتا ہے، کوئی ذرا ٹیبل کے نیچے سے کوئی مین میخ نکال کے کوئی قانون کے اوپر لا قانونیت کے اوپر قانونی لیگلی انلیگلی طریقہ کار کو اختیار کرتے ہوئے جناب کو کارروائی ڈال دیتے ہیں۔ ادروائز جو فیصلے اسٹیبلشمنٹ کر لیتے ہیں وہ اپنی جگہ پر موجود رہتے ہیں۔ اسی طریقے سے اگر آپ کو
یاد ہو منصور علی خان صاحب کا وہ جو جس کا میں نے کل بھی آپ کے ساتھ ذکر کیا تھا، وہ اپنی جگہ پر اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ یہ جو مشرف صاحب کے حوالے سے میں نے بات کی، یہ اسی انٹرویو کے اندر انہوں نے ادارے نے ان کو بتایا کہ یہ جو فیصلہ دیا گیا تھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف سے مشرف کی سزائے موت کو بحال کرنے اور لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو جو مزار علی اکبر نقوی نے دیا تھا اس کو کالا دم کرنے، اس کے اوپر ادارے کو شدید ترین تحفظات ہیں، اور شدید ترین تحفظات نہیں بلکہ اعتراضات ہیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ چیز لکھ لی گئی ہے، نوٹ کر لی گئی ہے، اب بھی چونکہ ہم الیکشنز میں جا رہے ہیں ہم اس پر فوری رد عمل نہیں دے رہے، لیکن اس پر رد عمل آئے گا، ضرور آئے گا، جواب دیا جائے گا اور ضرور دیا جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قاضی صاحب نے کا پہلا نیگیٹو پوائنٹ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنی ڈائری میں نوٹ کر لیا، اور اس کے بعد ہی کچھ چیزیں میرا خیال ہے کہ معاملات ذرا تھوڑے سے اب آگے بڑھیں گے۔ ہاں یہ بھی ضرور آیا سامنے، کچھ لوگوں نے انکشاف کیا ہے کہ منصور علی خان صاحب کی راولپنڈی میں ملاقات جو ہے وہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب سے نہیں ہوئی تھی، نہ ہی ان کی ملاقات آرمی چیف سے ہوئی ہے، نہ ہی ان کی ملاقات ڈی جی آئی ایس آئی سے ہوئی ہے، بلکہ ان کی ملاقات ڈی جی آئی ایس پی آر کے ساتھ ہوئی ہے، اور وہ ملاقات بھی آف دی ریکارڈ تھی، اور اس کے اندر سے یہ جو انہوں نے تمام چیزیں بتائی گئی ہیں ان کا یہ ماننا ہے کہ یہ بھی بد دیانتی ہے، کیونکہ اس بات سے ان کو پابند کیا گیا تھا کہ جناب اس ملاقات کی کوئی بھی چیز ہمارے حوالے سے باہر نہیں جائے گی۔ آپ ذرائع کے حوالے سے کوٹ کر سکتے ہیں کہ جناب ذرائع نے مجھے یہ بات بتائی ہے، ذرائع سے یہ بات پتہ چلی ہے ذرائع نے، لیکن ادارے کو پنڈی کا پورا ماحول بنا کے اس طرح کی جو ہے وہ ان کو پابند کیا گیا تھا، یہ انہوں نے نہیں کہنا۔ البتہ جو فیل ہے وہ یہی آ رہی ہے سامنے کہ جو ہے نا صورتحال وہ ذرا تھوڑی سی گمبھیر ہے، اور آنے والے دنوں کے اندر ہمیں مزید حالات گمبھیر ہوتے ہوئے ہی نظر آئیں گے۔ اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔